बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तुबा दुरानी एक बार फिर से हाजिर है एक नए टॉपिक के साथ। अक्सर हम कहते हैं कि जो हम सोचते हैं वो होता नहीं और जो हम नहीं सोचते वो हो जाता है, या ये कहते हुए सुना गया कि ख्याली पुलाव नहीं बनाना चाहिए। हम लोग ऐसी बातें कर या ऐसी बातें सुनकर ना सिर्फ अपने जज्बात और ख्वाबों का गला घोटते हैं और बल्कि मायूस भी हो जाते हैं और उसको दिल ही दिल में छुपा भी लेते हैं। आज का जो मेरा मौजू है या टॉपिक है वो ना सिर्फ आपके अंदर ऐसी बातें ना होने देगा बल्कि आपके अंदर की तब्दीली भी लाएगा। आज का मेरा टॉपिक है कामयाब ज़िंदगी के उसूल। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। अल्लाह ताला ने ज़िंदगी के आसान होने का वादा नहीं किया। मुश्किलात आएगी, अल्लाह ताला उससे हल करने की ताकत ज़रूर देता है। हमें हमेशा ये सोचते हैं कि लाइफ इज़ फेयर, जो भी हमारे साथ होना है या होगा अच्छा ही होगा, और यही सोच हमको डिप्रेशन में डाल देती है। हम हमारी ज़िंदगी बस गुजार रहे होते हैं, कभी ये नहीं सोचते कि अल्लाह ने हमें क्यों पैदा किया है। अल्लाह ने किसी इंसान को जाहिल पैदा नहीं किया। हर इंसान में कोई ना कोई खूबी डाली है, बस ज़रूरी है कि उसे उभारने की, उसे निखारने की। हर इंसान हर काम नहीं कर सकता और हर काम इंसान के लिए बना भी नहीं है। अल्लाह ने इस दुनिया को एक तरतीब से ही बनाया है। चरीन परीन, इंसान, समंदर, पूरी कायनात दिन रात अल्लाह के हुक्म से ही तरतीब से चलती है और इंसान को भी बासलाहियत बनाया है। कामयाब होने के लिए अमीर या गरीब होना ज़रूरी नहीं। कामयाब होने के लिए जज्बात, हौसला और अपने अंदर की सलाहियतों को पहचानना ज़रूरी है। आप हिस्ट्री उठाकर देख लें, जितने भी बड़े अदीब या कोई भी दूसरे बड़े जो मशहूर हुए हैं या कामयाबी हासिल की है, वो सब छोटे घराने से थे या बैकवर्ड से, कहा जाता है कि बैकवर्ड से थे। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह एक ही है, जिस इंसान को सब कुछ मिलता है बिना मेहनत किए, बिना जद्दोजहद किए, वो इंसान कभी तरक्की नहीं कर पाता, वो इंसान इतना सक्सेसफुल नहीं हो पाता उसके पास, क्योंकि उसके पास सब कुछ होता है, इसलिए बस उससे वो अपनी लाइफ को पूरी आसानी से गुजार रहा होता है। इस दुनिया में वही इंसान ज़्यादा कामयाब होता है जो कुछ कर जाने का हौसला रखता है, हिम्मत नहीं हारता चाहे कितनी भी मुश्किल आए। इस दुनिया में सबसे ज़्यादा तरक्की बैकवर्ड वाले ही करते हैं। इसकी एक वजह है, मिसाल दूंगी मैं आपको कि अगर आपको एक जंप लगानी होती है तो आप हमेशा पीछे से ही जंप लगाएंगे, कभी आगे से नहीं दौड़ेंगे। आप जंप लगा के उस खाई को, उस मुश्किलों को अबूर करके आगे निकल जाएंगे। और अगर आपको प्लेटफॉर्म मिल जाता है, आपको एक चीज़ मिल जाती है, एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है, तो आप उस जगह को अबूर नहीं कर पाते। दुनिया की सारी फैसिलिटीज़ के बाद ख्वाब नहीं बनते। ख्वाब बनते हैं दिल टूटने के बाद, ख्वाब बनते हैं तकलीफ़ों के बाद, चैलेंज के बाद बनते हैं, मसाइल के बाद बनते हैं ख्वाब। आपके पास चाहे वसाइल बहुत हो, परेशानियाँ बहुत हो, खाने के लिए कुछ ना हो, अगर आपका ख्वाब बड़ा है तो आप हर मसाइल से लड़ सकते हैं। ख्वाब कभी छोटा ना देखो, हमेशा ख्वाब बड़ा देखो, इतना बड़ा कि वो रात को आपको सोने ना दे और सुबह उठते ही आप ये सोचो कि मुझे मेरे ख्वाब को पूरा करना है। आप अपने अंदर झांक कर देखो। अल्लामा इकबाल कहते हैं, अपने मन में डूब के पा जाओ सुराखे ज़िंदगी। सारी दुनिया से पूछने से पहले आप अपने आप से पूछो कि आपको क्या करना है। अल्लाह से दुआ करते हैं तो अल्लाह से ये भी दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह मुझे राह दिखा कि मेरा क्या मकसद है इस दुनिया में आने का। इस दुनिया में आना जाना कोई बड़ी बात नहीं है। चरीन परीन इंसान इस दुनिया में आए हैं तो जाना भी है। बड़ी बात ये है कि कुछ करके जाओ। इतने बादशाह गुजरे हैं, इतने बड़े लोग गुजरे हैं, लेकिन इंसान याद उसी को करता है
جو اس دنیا میں کچھ کر کے گزرے ہیں. آپ اپنے گھر، اپنی فیملی، اپنے جاب اور ہم سب اسی ہول میں جی رہے ہوتے ہیں. اپنی ایک پہچان بناؤ، اپنے ملک کے لیے بھی کچھ کرو، اپنے ملک کا ایک نام روشن کرو. ہمیں ہمیشہ ٹرینڈ کو فالو کرتے ہیں، ڈاکٹر انجینئر بن جاؤ. کبھی اپنے بچوں سے یہ نہیں پوچھتے کہ بیٹا تمہیں کرنا کیا ہے، کیا بننا ہے. ہمارے تعلیمی اداروں میں یہ بات نہیں کی جاتی. ہمیں کوئی یہ نہیں بتاتا کہ آگے بڑھنے یا کامیاب ہونے کے لیے پیشن یا پروفیشن ایک ہی ہونا چاہیے. صرف ڈاکٹر یا انجینئر بننا کافی نہیں ہوتا، بلکہ اس پروفیشن کو یوز ایسا کرنا ہے، یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ ہمیں اسے یوز کس طرح کرنا ہے. لوگ 99.9% سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ پیشن کچھ اور ہوتا ہے اور پروفیشن کچھ اور ہو گیا ہوتا ہے. پیشن اور پروفیشن ڈفرینٹ ہونے کی وجہ سے اپنی زندگی بڑی مشکل سے گزار رہے ہوتے ہیں. غالب کہتے ہیں دنیا کا خوش نصیب انسان وہ ہے جس کا ذرائع معاش اور شوق ایک ہے. دوسرے جملے میں غالب کہتے ہیں کہ کام انسان کو تھکا دیتا ہے، محبت انسان کو تھکاتی نہیں ہے. اگر آپ کا کام سے آپ کو محبت ہے تو آپ کبھی نہیں تھکیں گے. امام مالک کا جملہ ہے کہ انسان کی 2 پیدائش ہے، ایک جب وہ اپنی ماں کی پیٹ سے پیدا ہوا اور دنیا میں آیا، اور دوسرا جب وہ اپنے اندر کی صلاحیتوں کو دریافت کرتا ہے کہ میں دنیا میں کیوں آیا. پیشن پروفیشن میں آ جانے سے آپ کی کارکردگی بہتر ہو جاتی ہے، تو آپ ٹرینڈ کو فالو نہ کریں. ایک بہت اچھی بات ہے، ہمارے قیدی صاحب نے کہا تھا کہ میرا مزاج میری ماں نے بنایا. ماں بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں اپنے بچوں کے اندر ایک صلاحیتوں کو ابھارنے اور توجہ دینے کے لیے، کیونکہ آگے بڑھنے کے لیے ایک اچھی تہذیب، ایک اچھا اخلاق کی بھی ضرورت ہوتی ہے جو آپ کو کامیاب بناتی ہے. اچھا اخلاق بنانا اور پانا بھی ایک بڑی بات ہوتی ہے. آپ اپنے اچھے اخلاق سے کسی کے سامنے مسکرا بھی دیتے ہیں تو وہ بھی آپ کی ایک ہیلپ بھی کراتی ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہوتی ہے. آگے بڑھنے کے لیے کبھی کسی سے ہرس نہ کرو، یا کسی کو پیچھے کرنا ضروری نہیں ہوتا، بلکہ اپنے اندر اپنے آپ کو منوا کر اپنی ضروری صلاحیتوں کو ابھار کر ہی آگے بڑھا جاتا ہے. آخر میں ایک بات یہی کہوں گی، درد کو الٹا لکھو یا سیدھا، درد درد ہی رہتا ہے. درد کا پہلا دال نکال دے تو رگ بنتا ہے، اور دوسرا دال نکال دے تو در بنتا ہے. اور بس جان کسی کے درد سے جب انسان رد کر دیا جاتا ہے تو درد ملتا ہے، اور یہی درد انسان کو درد سے جوڑ دیتا ہے. آئی ہوپ آج کا ٹاپک آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا، اور آپ اپنے اندر اپنے بچوں کے اندر امپروومنٹ لانے کی کوشش کریں گے اور اپنی صلاحیتوں کو ابھاریں گے، اور دیکھیں گے کہ آپ کس لیے بنے ہو، آپ کس لیے اس دنیا میں آئے ہو. کیونکہ ہر انسان کسی نہ کسی مقصد سے اس دنیا میں آیا ہوتا ہے، اور کسی انسان کو اللہ تعالیٰ نے جاہل پیدا نہیں کیا. اللہ تعالیٰ سب کا ساتھ دیتا ہے، بس ضرورت ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو اپنے اندر کی صلاحیت کو ڈھونڈنے کی اور منوانے کی. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، میری ویڈیوز کو لائک کیجیے گا. اللہ حافظ.